नाज़रीन, एक बार फिर से खुशामदीद कहते हैं आपको साफ़ रमज़ान में। नाज़रीन, क़ससुल कुरान का दौर हमारे लिए रहनुमाई और हिकमत की वजह साबित हुआ है। पूरे रमज़ान में हमारी यही कोशिश थी कि इस दौर से हम कुछ ना कुछ ज़रूर सीखें, और हसनैन ने इसमें हमारा भरपूर साथ दिया। आज भी अभी हम हसनैन की जानिब बढ़ने लगे और देखते हैं कि आज हसनैन हमारे लिए कौन से नबी का वाक़या लेकर आए। जी हसनैन, ओवर टू यू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुंतुम खैर उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तामुरून बिल मारूफि व तनहौना अनिल मुनकर व तुमिनून बिल्लाह। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, क़ससुल कुरान की इस नशिस्त के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान हसनैन लियाकत। आज हम याजूज माजूज के किस्से को बयान करेंगे। इसको कुरान की आयत से बयान करते हैं कि और ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये लोग तुमसे ज़ुल्करनैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बारे में पूछते हैं। इनसे कहो कि इसका कुछ हाल तुमको सुनाता हूँ। हमने उसे ज़मीन में इक़्तिदार अता कर रखा था और उसे हर किस्म के असबाब व वसाइल बख्शे थे। उसने पहले मगरिब की तरफ एक मुहिम का सरो सामान किया, हत्ता कि जब वो गुरूब आफ्ताब की हद तक पहुँच गया तो उसने सूरज को एक काले पानी में डूबते हुए देखा और वहाँ उसे एक कौम मिली। हमने कहा कि ऐ ज़ुल्करनैन, तुझे ये कुदरत हासिल है कि तू इनको तकलीफ़ पहुँचाए और ये भी कि इनके साथ नेक रवैया इख्तियार करे। उसने कहा, जो उनसे जुल्म करेगा हम उसको सज़ा देंगे और फिर वो अपने रब की तरफ लौटाया जाएगा और वो उसे और ज़्यादा सख्त अजाब देगा, और जो इनमें से ईमान लाएगा और नेक अमल करेगा उसके लिए अच्छी जज़ा है और हम उसको नरम अहकाम देंगे। फिर उसने एक दूसरी मुहिम तैयार की, यहाँ तक कि तुलुए आफ्ताब की हद तक जा पहुँचा। वहाँ उसने देखा कि सूरज एक ऐसी कौम पर तुलू हो रहा है जिसके लिए धूप से बचने के लिए कोई सामान हमने नहीं किया। ये हाल था उनका, और ज़ुल्करनैन के पास जो कुछ था उसे हम जानते थे। फिर उसने एक और मुहिम का सामान किया, यहाँ तक कि जब दो पहाड़ों के दरमियान पहुँचे तो उन्होंने देखा कि उनके पास एक कौम मिली जो मुश्किल ही से कोई बात समझती थी। उन लोगों ने कहा कि ऐ ज़ुल्करनैन, याजूज और माजूज इस सरजमीन में फसाद फैलाते हैं, तो क्या हम तुझे कोई खर्च इस काम के लिए दें कि इनके और हमारे दरमियान एक बंद तामीर कर दे। उसने कहा, जो कुछ मेरे रब ने मुझे दे रखा है वो बहुत है, तुम बस मेहनत से मेरी मदद करो, मैं तुम्हारे लिए और तुम्हारे और उनके दरमियान बंद बना देता हूँ। मुझे लोहे की चादरें ला दो। आखिर जब वहशी और सहरा नशीन कबाइल आबाद थे, ये कौम इखलाकी इक़दार से बेहबैरा और मुतमद्दन ज़िंदगी से गैर मानूस थी। तुलुए आफ्ताब के साथ जूं जूं धूप फैलती, वैशी कौम में तवानाई आ जाती और आफ्ताब डलने के साथ वो कमज़ोर और लागिर हो जाते। सूरज गुरूब होने के बाद ऐसा लगता था कि इनके जिस्म से जान निकल गई है। कुरान करीम में इरशाद है कि फिर उसने एक दूसरी मुहिम की तैयारी की, यहाँ तक कि तुलुए आफ्ताब की हद तक जा पहुँचा। वहाँ से उसने देखा कि सूरज एक ऐसी कौम पर तुलू हो रहा है जिसके लिए धूप से बचने का कोई सामान हमने नहीं किया। ये हाल था उनका। याजूज माजूज के बारे में तरह तरह की कियास आराइयाँ और कहानियाँ मौजूद हैं। एक रवायत यह है कि जहाँ ज़मीन की हद ख़त्म होती है, पहाड़ियों की जानिब याजूज माजूज की कौम आबाद है और दूसरी जानिब एक आबिद व ज़ाहिद कौम आबाद है, और इस कौम में बड़े दाना और हकीम भी मौजूद थे। ये पहाड़ इतने बुलंद थे कि इनको उबूर करना मुश्किल था। पहाड़ियों के दरमियान कुछ हिस्सा मैदानी था। इस रास्ते से याजूज माजूज आकर नेक लोगों पर हमला आवर होते थे और लूट मार करके वापस चले जाते थे। ज़ुल्करनैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बस्ती के नेक लोगों को नसीहत की और उन्हें अल्लाह के अहकामात सुनाए। उन लोगों ने बादशाह की खिदमत में हाजिर होकर याजूज माजूज के जुल्म व सितम की शिकायत की और बादशाह से मदद की दरख्वास्त की। बादशाह ने याजूज माजूज के बारे में दरियाफ्त किया तो उसे बताया कि एक पहाड़ याजूज माजूज और उसकी औलाद, दूसरे पहाड़ पर माजूज और उसकी औलाद होती है। याजूज माजूज याफिस बिन नूह की औलाद से हैं। ये दोनों और इनके अहले खाना तूफान नूह के बाद बच गए। याजूज माजूज के बारे में मन गढ़ंत बातों में एक नाकाबिल कबूल बात यह भी है कि इस कौम के बाज़ अफराद को ताकत हैं। बाज़ अफराद के कद 3 फुट और बाज़ अफराद के कद 1 बालिश के बराबर हैं। बाज़ अफराद के कान इतने बड़े हैं कि ज़मीन पर लटकते रहे। जब सोते हैं तो ये अपना एक कान ज़मीन पर बिछा लेते हैं और दूसरा कान ओढ़ लेते हैं। ये कौम तहजीब व तमद्दुन और इखलाकी इक़दार से नाशना है। रहन सहन जानवरों की तरह है।
ان کے کھیتوں میں تل کی کاشت ہوتی ہے اور دوسری کوئی چیز نہیں اگتی، تل ہی ان کی غذا ہے، اور وہ لوگ بڑے ہی انسیولائزڈ ہیں اور خدا کو نہ جانتے اور مانتے ہیں۔ یاجوج ماجوج کے بارے میں ظلم و ستم کی داستان سن کر سکندر ذوالقرنین نے ان دو پہاڑوں کے درمیان دیوار بنانے کے احکامات جاری کر دیے۔ چنانچہ لوہے کی بڑی بڑی شیٹیں جوڑ کر ایک دوسرے کے اوپر رکھ کر انہیں دو پہاڑوں کی ویلی میں رکھ دیا گیا، اور لوہے کی چادروں کو آگ سے سرخ کر کے ان پر سیسا پلا کر ڈال دیا گیا۔ ایک عظیم الشان دیوار جسے سد سکندری کا نام دیا گیا تیار ہو گئی۔ پھر اس نے ایک اور مہم کا سامان کیا، یہاں تک کہ جب دو پہاڑوں کے درمیان پہنچا تو ان کے پاس ایک قوم ملی جو مشکل سے کوئی بات سمجھتی تھی۔ ان لوگوں نے کہا کہ اے ذوالقرنین، یاجوج اور ماجوج اس سرزمین میں فساد پھیلاتے ہیں، تو کیا ہم تجھے کوئی خرچ اس کام کا لے دیں کہ تو ان کے اور ہمارے درمیان ایک بند تعمیر کر دے؟ اس نے کہا کہ جو کچھ میرے رب نے مجھے دے رکھا ہے وہ بہت ہے، تم بس محنت سے میری مدد کرو، میں تمہارے اور ان کے درمیان بند بنا دیتا ہوں، مجھے لوہے کی چادریں لا دو۔ آخر جب دونوں پہاڑوں کے درمیان وادی کو اس نے پاٹ دیا تو لوگوں نے کہا کہ اب آگ بہکاؤ تاکہ یہ آنی دیوار بالکل آگ کی طرح سرخ ہو، اور اس نے کہا میں اس پر پگھلا ہوا تانبا اڈیل دیتا ہوں۔ ذوالقرنین علیہ السلام ایک عظیم فاتح تھے، عدل و انصاف کرنے والے فیضان حکمران تھے۔ ذوالقرنین علیہ السلام ایرانی فرما روا تھے۔ ان کا عروج 535 قبل مسیح کے قریب شروع ہوا۔ اس نے چند سالوں میں میڈیا اور لیڈیا کے سلطنتوں کو فتح کرنے کے بعد 539 میں بابل کو بھی فتح کر لیا، جس کے بعد کوئی طاقت اس کے راستے میں مزاحمت نہ کر سکی، اور اس کی فتوحات کا سلسلہ سندھ اور سرس سے لے کر ایک طرف مصر اور لیبیا تک اور دوسری طرف گریس اور مقدونیہ تک وسیع ہو گیا، اور شمال میں اس کی سلطنت اور خوازن تک پہنچ چکی تھی۔ اس وقت کی پوری مہذب دنیا پر اس کی حکمرانی تھی۔ ذوالقرنین علیہ السلام کی فتوحات مغرب میں ایشیا کو چک اور شام کے تمام ساحل اور مشرق میں باختر بلخ تک وسیع ہو گئی۔ یاجوج ماجوج کا کیشیا کے پہاڑی علاقوں کے قبائل ہیں، اور کیشیا بحر خرازم اور بحر سود کے درمیان واقع ہے۔ سکندر ذوالقرنین مختلف ممالک فتح کرتے ہوئے مشرق کی جانب ایسے علاقے میں پہنچ گئے جہاں مہذب دنیا کی سرحد ختم ہو گئی تھی، اور آگے ایسی وحشی قوموں کا علاقہ تھا جو عمارت بناتے تو دریا خیمے بنانا بھی نہیں جانتے تھے۔ سخت وحشی ہونے کے سبب نہ کوئی ان کی زبان سمجھتا تھا اور نہ وہ کسی اور کی زبان سے واقف تھے۔ ذوالقرنین کے عدل کی تعریف اس کے دشمنوں نے بھی کی۔ بائبل میں اس بات پر شاہد ہے کہ وہ ایک خدا پرست اور خدا ترس بادشاہ تھا جس نے بنی اسرائیل کو ان کی خدا پرستی کی بنا پر بابل کی اسیری سے رہا کروایا، اور اللہ وحدہ لا شریک کی عبادت کے لیے بیت المقدس میں دوبارہ ہیکل سلیمان کی تعمیر کا حکم دیا۔ یاجوج ماجوج کے شر سے بچنے کے لیے دیوار تعمیر ہونے کے بعد ذوالقرنین نے کہا اگرچہ میں اپنی بساط کے مطابق دیوار کو نہایت مضبوط بنا دیا، مگر یہ لازوال نہیں ہے، جب تک اللہ چاہے گا یہ قائم رہے گی، اور جب اس کی عمر ختم ہو جائے گی تو اس کو پارا پارا ہونے سے کوئی نہیں بچا سکتا۔ اللہ کے علاوہ ہر چیز کے لیے فنا ہے۔ اس واقعے میں یہ بھی بتایا گیا کہ ذوالقرنین جن کی عظمت کا حال سنایا گیا ہے محض ایک فاتح نہیں تھے بلکہ عدل و انصاف اور فیاضی کے اصولوں کا حامل تھے۔ ذوالقرنین اپنی رعایا کا ہمدرد اور ان کی دیکھ بھال کرنے والا بادشاہ تھا۔ ان میں دوسرے بادشاہوں کی طرح کبر و نحوست اور غرور نہیں تھا۔ خواتین و حضرات، آج کے قصص الانبیاء سے اتنا ہی، انشاءاللہ کل حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ ایک بار پھر سے حسنین کا شکریہ ادا کریں گے کہ آج بھی انہوں نے بڑے ہی خوبصورت اور قیمتی واقعہ ہمارے ساتھ شیئر کیا ہے۔ آئی ہوپ کہ ہم سب نے اسے کچھ نہ کچھ ضرور سیکھا ہوگا اور پھر اس کو اپنی عملی زندگی میں امپلیمنٹ کرنے کی بھی کوشش کریں گے۔ یہاں پہ ایک بریک شامل کرتے ہیں۔